इतनी बड़ी डेवलपमेंट हो गई है कि शायद मैं अल्फाज में बयान ना कर सकूं। इंतहाई तशवीशनाक डेवलपमेंट्स हैं खैबर पख्तूनख्वा से, जहां पर पाकिस्तान की अफवाज के अस्पताल पर रॉकेट हमले की खबर। ये बहुत खौफनाक विजुअल्स हैं, ये इतने खौफनाक विजुअल्स हैं कि दिमाग सुन्न हो जाता है। अफसोसनाक वाकया फिर पेश आया है आज 1 जनवरी को साल का, जैसा कि पहला दिन है जहाँ मुख्तलिफ शहरों इसके अलावा मुख्तलिफ ममालिक में नए साल की खुशियाँ मनाई जा रही हैं, तो वहीं अफगानिस्तान की जानब से एक बड़े हमले की इतलाआत सामने आ रही हैं। उसमें दिखाया गया कि बड़ी खौफनाक तबाही है और वहाँ पे बहुत ज़्यादा चीखो पुकार है, जो कि साथ उन्होंने कहा जी मिसाइल हमला पाकिस्तान में बन्नू के इलाके में पाकिस्तानी फौज के इलाके में किया गया है। इस वक्त किस तरह से ना भारत बाज आ रहा है और ना अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी बड़ी है, तो वहीं दूसरी तरफ अगर देखें तो अफगानिस्तान और भारत के दरमियान मोहब्बत की पींगे जो हैं वो मजीद बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। मिलिट्री हॉस्पिटल के ऊपर रॉकेट हमला किया। मल्टीपल मीडिया आउटलेट्स जो है उनकी तरफ से इस खबर को रिपोर्ट किया गया। तो जब ये इन्होंने अटैक किया जब पाकिस्तान के ऊपर, तो जाहिर है हमारी फौज जो है उसका अटेंशन इधर डाइवर्ट हो गया। तो मेरा ख्याल है कि इंडिया भी ये चाहता कि ऐसे ही रहे। क्या ऐसी चीजें हुई कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान में बहुत दूरियां पैदा हुई, लेकिन इसी दौरान अफगानिस्तान और इंडिया की जो कुर्बतें हैं वो बड़ी हैं। और ये एक बड़ा नुकसान था, यानी एक ही स्ट्राइक के अंदर दर्जनों को उड़ा देना, दर्जनों को जख्मी करना, धर्म। जय हिंद दोस्तों, पाकिस्तान के आर्मी हॉस्पिटल पर हमला करके अफगानों ने 50 पाक फौजियों को 72 हुरों के पास जहन्नुम भेज दिया। इसी पर पाक मीडिया की बेचैनी और वीडियो के अंत में रिएक्शन अगर आपको सही लगे तो कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिए। साल का पहला दिन, इंतहाई तशवीशनाक डेवलपमेंट्स हैं खैबर पख्तूनख्वा से, जहां पर पाकिस्तान की अफवाज के अस्पताल पर दहशतगर्दों के रॉकेट हमले की खबर आई। अब इस खबर के हवाले से हमने मुतअद्दिद इंटेलिजेंस सोर्सेज और कुछ मकामी जो हमारे जराए हैं उनसे कुछ डिटेल्स इकट्ठी की हैं। इस वक्त किस तरह से ना भारत बाज आ रहा है और ना अफगानिस्तान की तालिबानी रिजीम, ये किस तरह से बाज नहीं आ रहे, और ये एक बड़ा नुकसान था, यानी एक ही स्ट्राइक के अंदर दर्जनों को उड़ा देना। तो अब इस सिनेरियो में जो आज खबर सामने आई है और आज जो खबर चलाई गई है, उस खबर की अहमियत बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। पिछली तो खबर ये आई और खबर ये चली कि सीएमएच जो है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, सीएमएच जो है बन्नू, वहां पर हमला हुआ और बन्नू में अस्करियत पसंदों ने कंबाइंड मिलिट्री हॉस्पिटल के ऊपर रॉकेट हमला किया। मल्टीपल मीडिया आउटलेट्स जो है उनकी तरफ से इस खबर को रिपोर्ट किया गया और सोशल मीडिया के ऊपर तो बहुत ज्यादा। फिर हमने कोशिश की कि हम इसे वेरीफाई कर सकें। इसके हवाले से क्या ऐसी चीजें हुई कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान में बहुत दूरियां पैदा हुई, लेकिन इसी दौरान अफगानिस्तान और इंडिया की जो कुर्बतें हैं वो बड़ी हैं। ऐसी क्या चीजें रही उनकी फॉरेन पॉलिसी के अंदर जो जिसने ड्रामाई तब्दीलियां हमें नजर आई। इस हम बात करेंगे और देखेंगे कि क्या कुछ ऐसा हुआ। यानी पाकिस्तान के साथ 2025 अगर हम देखें तो काफी लो पे रहा बांग्लादेश अफगानिस्तान के साथ, और तकरीबन सेम लाइक दैट इंडिया के साथ भी। मई में इंडिया के साथ जंग हुई, अप्रैल में पहलगाम अटैक हुआ और उसके बाद एक मतलब बड़ी जंग दो कंट्रीज के दरमियान रही। लेकिन फिर अगर हम देखें तो अफगानिस्तान के साथ सूरत हाल बिगड़ती गई और इस लेवल पे आई कि पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक्स की वहाँ पर, और उसके बाद एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की क्लैशेस पाकिस्तानी फोर्सेस और अफगान फोर्सेस के दरमियान रही और ताल्लुकात काफ़ी बिगड़ाव का शिकार रहे। बल्कि मैं कहूँगा कि इस वक्त भी बहुत कम तरीन सतह पर हमारे और उनके ताल्लुकात मौजूद हैं। क्या हुआ 2025 में? इंडिया ने ऐसा किया और पाकिस्तान ने कौन सी ऐसी गलतियां की? 2025 में खत्ते में ऐसी सरगर्मियां हुई जिनमें से कुछ अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के लिए फायदेमंद थी, लेकिन कुछ को इनके लिए नुकसानदेह समझा जाता है। तालिबान हुकूमत ने गुज़िश्ता बरस जर्मनी और स्वीडन में अपने नुमाइंदे बेचकर यूरोप में कदम जमाने की कोशिश की ताकि दुनिया के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर किए जा सके। लेकिन काबुल और कंधार पर पाकिस्तान की फिजाई हमलों ने बहुत से लोगों को हैरान कर दिया। अगरचे काबुल और इस्लामाबाद के दरमियान जंगबंदी हो चुकी है, लेकिन दोहा, इस्तांबुल और रियाद में होने वाले मुज़ाकरात के 4 अदवार के बावजूद दोनों ममालिक बुनियादी मसाइल का हल तलाश नहीं कर सके।
اسلام آباد چاہتا ہے کہ افغانستان میں طالبان حکومت کالعدم تحریک طالبان یعنی TTP پاکستان کے خلاف کارروائی شروع کرے۔ اسلام آباد کا دعویٰ ہے کہ یہ گروپ افغان سرزمین استعمال کر کے پاکستان پر حملے کرتا ہے، لیکن طالبان حکومت ان الزامات کی تردید کرتے ہوئے TTP کی افغانستان میں موجودگی سے بھی انکاری ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان جو ڈیورن لائن کے اطراف ہے وہ تجارت اور آمد و رفت جو ہے یعنی آنا جانا وہ معطل ہے۔ اچھا، اگر اس کی ہم بات کریں تو یہ بہت ہی ایک حیران کن قسم کی صورتحال ہے کہ دونوں کنٹریز جو ہیں آپس میں اس وقت ایک کٹ آف والی مکمل کٹ آف والی سچویشن ہے۔ طالبان حکومت کے ڈپٹی یعنی نائب پرائم منسٹر ملا عبدالغنی برادر نے افغانستان کی تاجر برادری پر زور دیا کہ وہ پاکستان پر انحصار کرنے، ان کے اوپر ڈپینڈنسی کی بجائے تجارت یعنی کاروبار کے متبادل راہداریاں تلاش کریں۔ رپورٹس کے مطابق تجارت معطل ہونے سے دونوں جانب لاکھوں ڈالرز کا نقصان ہو رہا ہے، لیکن بظاہر ایسا لگتا ہے کہ حالیہ برسوں کے دوران افغانستان پاکستان پر تجارتی انحصار تیزی سے ختم کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ طالبان حکومت سنٹرل ایشین کنٹریز بشمول ایران، انڈیا اور روس کے ساتھ اپنے تجارتی روابط کو فروغ دے رہا ہے اور اس میں کافی تیزی کے ساتھ اضافہ ہوا ہے اور آگے بھی اس کے بہت زیادہ چانسز موجود ہیں۔ اچھا، اگر ہم بات کریں تو پاکستان اس وقت کہاں پہ سٹینڈ کرتا ہے، یہ بھی ایک بڑی حیران کن قسم کی سچویشن ہے۔ پاکستان کی طرف سے مختلف بیانات، خاص طور پہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر خواجہ محمد آصف صاحب کے بیانات ہمارے سامنے ہیں، مختلف ایسی باتیں جو شاید نہیں کرنی چاہیے لیکن وہ کرتے رہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے فیڈرل منسٹر ہیں عطا تارٹ، ان کی جو لینگویج رہی وہ بھی بڑی خطرناک رہی۔ پھر پاکستان کے ہوم منسٹر محسن نقوی صاحب جو ہیں ان کے بیانات بھی ہمارے سامنے ہیں، یا پھر جو باقی اداروں کو یعنی پولیس ڈپارٹمنٹ یا سوشل میڈیا کے اوپر جس طریقے کا ایک سچویشن کریٹ کی گئی۔ تو دوستو، سال کے پہلے دن ہی ایک خبر آئی کہ افغانیوں نے پاکستان کے خیبر پختونخوا میں ایک آرمی ہاسپٹل میں راکٹ سے زوردار حملہ کیا۔ اس حملے سے اس آرمی اسپتال میں علاج کے لیے بھرتی قریب 50 فوجیوں کی جانیں چلی گئی۔ یہ حملہ بڑا ہی خوفناک رہا۔ ایک طرف جب دنیا نئے سال کے آنے کی خوشیاں منا رہی تھی تو پاکستان میں یہ دردناک حادثہ ہو گیا۔ ہر بار کی طرح پاکستان کی میڈیا نے اسے اس بار بھی افغانستان اور بھارت کا کیا کرایا بتا دیا۔ ان کے منہ سے جو بولی باہر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ نہ افغانستان باز آ رہا ہے نہ بھارت باز آ رہا ہے۔ پاک کو ہم جتنا سیدھا سمجھ رہے ہیں وہ اتنا سیدھا ہے نہیں۔ اپنی ناکامیاں ان کو بھارت پر مرنا سب سے آسان لگتا ہے۔ ایک اسپتال جو آرمی کا ہے وہ اوشی ہی چاروں طرف سے کڑی سرکشا کے گھیرے میں ضرور ہوگا، تو پاکستان کے آرمی اسپتالوں کا سرکشا گھیرا بھی کیا اتنا ڈھیلا ڈھالا یا گھٹیا ہے جس کو بھید کر یا لانگ کر کوئی بھی اسپتال پر کسی بھی طرح کا حملہ بول سکتا ہے؟ آرمی اسپتال کا مطلب ضرور ہی وہاں پر کڑی سرکشا کا گھیرا ڈالا ہوا ہوگا، لیکن اس استر کے سرکشا کو اگر کوئی بھیدنے میں کامیاب ہوتا ہے تو اس کا ارتھ ہے یا تو آپ کے سرکشا ویوستھا میں کام کرتے لوگ یا تو کائر ہیں جو کسی بھی طرح کے آکرمن کا جواب نہیں دے پاتے، یا پھر ان کو اس طرح سے حملے کا پرتیرودھ کرنا سکھایا ہی نہیں جا سکا۔ اس لیے اپنی ناکامیابیوں کو چھپانے کے لیے کسی پر بے بنیاد الزام مت لگائیے۔ پاکستان کو اس بات کا ملال ہو رہا ہے کہ بھارت اور افغانستان کے بیچ سمبند اچھے ہو رہے ہیں اور پاکستان کے ساتھ افغانستان کے سمبند دن و دن خراب سے خراب تر ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ پر افغان کے حملوں کے لیے آپ بھارت کو جوڑ لو گے۔ اگر ایمان کی بات کی جائے تو ایمان میں افغان آپ سے کئی لاکھ درجے آگے ہے۔ وہ آپ کی طرح پہلگاؤں کے نہتھے لوگوں پر گولیاں نہیں چلاتے، بلکہ نڈر جوانوں کی طرح آپ کی بزدل فوج سے لڑتے ہیں۔ ہمت ہے تو پہلے افغانستان سے لڑ لو، پھر بھارت کے بارے میں سوچنا۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک جے ہند جے بھارت۔